सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना अअतैनाकल कौसर इन्ना अअतैनाकल कौसर सारी कसरत पाते ये हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठंडा ठंडा मीठा मीठा ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम हैं पिलाते ये हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरकद में बंदों को थपक कर मरकद में बंदों को थपक कर मीठी नींद सुलाते ये हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ जब इकलौते को छोड़े माँ जब इकलौते को छोड़े आ कह के बुलाते ये हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लिम सल्लिम की डारस से सल्लिम सल्लिम की डारस से पुल से पार चलाते ये हैं पुल से पार चलाते ये हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बरम से हम हल्कों का अपने बरम से हम हल्कों का पल्ला भारी बनाते ये हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बनी हम आप बगाड़े अपनी बनी हम आप बिगाड़े कौन बनाए बनाते ये हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु
علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے، ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے، مالک کل کہلاتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. قصر دنا تک کس کی رسائی، قصر دنا تک کس کی رسائی، جاتے یہ ہیں آتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہ، کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہ، مجدار رضا کا سناتے یہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. سچی بات سکھاتے یہ ہیں، سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں، کون صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم.